दोस्तों, दिमाग आपकी बॉडी का सबसे पावरफुल ऑर्गन है। ये हम सब जानते हैं। लेकिन क्या आपको इसकी ताकत का अंदाजा है? बिल्कुल नहीं। ये क्या क्या कर सकता है, आप सोच नहीं सकते। आज जिस टॉपिक पर हम बात करने वाले हैं वो है एक सवाल। क्या आप अपना ब्रेन चला रहे हैं या आपका ब्रेन आपको चला रहा है? आप जानते हैं, आपके ब्रेन में इतनी पावर होती है जो बाआसानी आपके ड्रीम्स को रियलिटी में बदल सकता है। आप अपनी लाइफ को अपने कंट्रोल में रख सकते हो, अपनी परेशानियों को अपनी खुशी में बदल सकते हो। आज की इस जबरदस्त और इंटरेस्टिंग वीडियो में हम बात करेंगे पावर ऑफ माइंड की। चलें शुरू करते हैं आज की वीडियो। दोस्तों, माइंड को समझने से पहले थोड़ा सा जानते हैं माइंड के स्ट्रक्चर के बारे में। बेसिकली इंसान का माइंड 3 पार्ट्स में डिवाइड होता है। पार्ट 1 कॉन्शियस माइंड, पार्ट 2 सबकॉन्शियस माइंड और पार्ट 3 अनकॉन्शियस माइंड। कॉन्शियस माइंड का ताल्लुक हमारे प्रेजेंट से होता है। इसमें हमारी थिंकिंग प्रोसेस होती है, यानी जब हम किसी चीज या इंसान को देखते हैं, उसका मुशाहिदा करते हैं, उसको समझने की कोशिश करते हैं या कोई फैसला करते हैं, ये सब हमारे कॉन्शियस माइंड में होता है। अब बात करते हैं सब कॉन्शियस माइंड की। ये हमारे ब्रेन का पावरफुल पार्ट है क्योंकि हमारे इमोशन, फीलिंग, मेमोरीज, हैबिट्स को कंट्रोल करता है और यही सारी चीजें हमारी लाइफ को कंट्रोल करती हैं। सब कॉन्शियस माइंड में हमारे थॉट्स, इमोशंस, आइडियाज या वो बातें होती हैं जो काफी पुरानी हो जाती हैं, जिनको हम भूल गए होते हैं। ये हमारे कॉन्शियस माइंड में नहीं होती, लेकिन याद करने पर हम इनको रिकॉल कर सकते हैं। अब बात करते हैं अनकॉन्शियस माइंड की। अनकॉन्शियस माइंड हमारे ऐसे बहुत से थॉट्स हैं जो हम अपनी डेली लाइफ में पूरे नहीं कर सकते, वो अनकॉन्शियस माइंड में चलते हैं। इन थॉट्स में मोस्टली एंटी सोशल, इमोरल, हेटफुल और सेक्सुअल थॉट्स शामिल होती हैं। सबकॉन्शियस माइंड में जाकर ये थॉट्स खत्म नहीं होते, बल्कि कुछ वक्त के लिए इनएक्टिव हो जाते हैं और हमारे कॉन्शियस माइंड में आने की कोशिश करते रहते हैं। ये था स्ट्रक्चर पर छोटा सा ओवरव्यू। अब बात करते हैं अपने टॉपिक की। जैसे आप जानते हैं, कॉन्शियस माइंड हमारे माइंड का सिर्फ 10% हिस्सा होता है, बाकी 90% सबकॉन्शियस माइंड होता है। बट लोगों को ये बात पता ही नहीं होती और वो ये 90% यूज ही नहीं कर पाते। दोस्तों, हम में से हर कोई ये समझता है कि हम इस माइंड के मालिक हैं, इसे हम चला रहे हैं, पर हकीकत तो कुछ और ही है। हमारा माइंड हमें चला रहा है, हम वही करते हैं जो ये हमें ऑर्डर देता है, और जब हम इसके गुलाम बनकर रहते हैं, हम कभी कामयाब नहीं हो सकते। लेकिन जब हम इसको कंट्रोल करना सीख लेते हैं और इसके गुलाम बनने के बजाय इसको अपना गुलाम बनाते हैं, तो यकीन मानिए हम वो सब हासिल कर सकते हैं जो हम अचीव करना चाहते हैं। अब आप सोच रहे होंगे कि दिमाग हमें कैसे चलाता है। चलो एक एग्जाम्पल से समझते हैं। जब आप सोने के लिए रात को लेट जाते हैं, तो आपका ब्रेन आपको फोर्स करता है वो सब बातें सोचने पर जो हमारा मूड ऑफ कर देती हैं और हमें सेट कर देती हैं। ऐसी सारी मेमोरीज जो हम याद नहीं करना चाहते, हमें याद आने लगती हैं। ये सब इसलिए होता है कि हमारा सबकॉन्शियस माइंड हमसे ये सब करवा रहा होता है। बहुत सी बार हम बिना किसी बात के उदास हो जाते हैं, हमारा मूड ऑफ हो जाता है। ये सब भी हमारे अनकॉन्शियस माइंड की मेहरबानी है। सबकॉन्शियस माइंड हमें बताता है कि हम सैड हैं और हम सैड हो जाते हैं। अगर हम अपने माइंड को बताएं कि हम खुश हैं, सब ठीक है, हमें कोई परेशानी नहीं है, तो यकीन माने आपका मूड अच्छा होना शुरू हो जाएगा। इससे ये प्रूव होता है कि अच्छा या बुरा लगना हमारी सोच पर डिपेंड करता है। दोस्तों, आपने देखा होगा कुछ लोग जरा सी परेशानी में बहुत ज्यादा पैनिक हो जाते हैं। वो इतना घबरा जाते हैं कि ये भी नहीं समझ पाते कि प्रॉब्लम से कैसे निकला जाए। वहीं कुछ लोग बहुत आराम से, सुकून से हर प्रॉब्लम को सॉल्व करते हैं। वो बहुत ही आसानी से अपना माइंड कंट्रोल कर सकते हैं।
بہت سے لوگوں کو اپنے سب کانشیس مائنڈ کا پاور ہی نہیں پتا ہوتا، اور جو اس پاور کو سمجھ جاتے ہیں وہ ایک کامیاب انسان کہلاتے ہیں۔ ہمارے مائنڈ کا کام صرف آپ کے آرڈر کو سننا ہے۔ اب آپ اس کے مالک بنتے ہیں یا غلام، یہ آپ کے اپنے ہاتھوں میں ہے۔ بس آپ کو سمپل سی بات سمجھنی ہے کہ آپ مائنڈ کے مالک ہو۔ آپ کا کام ہے آرڈر دینا اور اس کا کام ہے آرڈر سننا۔ ہمارے سب کانشیس مائنڈ کی پاور جاننے کے لیے بہت سے ٹیسٹ اور ریسرچ کیے گئے ہیں۔ ایک سب سے اچھی ریسرچ کی بات کرتے ہیں جس کا نام ہے پلیسیبو ایفیکٹ۔ اس ریسرچ میں ایسے لوگوں کو لیا گیا جو سیم بیماری اور سیم ٹائم پیریڈ سے گزر رہے تھے۔ ان سب کو 2 گروپس میں بانٹا گیا۔ ایک گروپ کو اس بیماری کی سب سے اچھی دوا دی گئی اور دوسرے گروپ کو اس دوا کے جیسی دکھنے والی شوگر سے بنی دوا دی گئی۔ ان کو بتایا گیا کہ یہ سب سے بیسٹ دوا ہے، یعنی گروپ اے کو سچ میں دوا دی گئی اور گروپ بی کو شوگر سے بنی دوا جیسی دکھنے والی دوا دی گئی۔ کچھ ٹائم بعد چیک اپ کیا گیا تو بہت ہی شاکنگ ریزلٹس سامنے آئے۔ دونوں گروپس کی ریکوری اور ہیلنگ سیم ریٹ تھے۔ اس بات سے یہ پروف ہو گیا کہ جو کچھ بھی ہوا وہ دوا سے نہیں بلکہ ان کے تھنکنگ، ان کے بلیف سے ہوا۔ ان کے سب کانشیس مائنڈ نے اس سوچ کو سچ مان لیا کہ یہ دوا ان کو ٹھیک کر دے گی کیونکہ یہ بہت ہی افیکٹو ہے، اور مائنڈ نے باڈی کو سگنل دینے شروع کر دیے جس سے ان کی باڈی میں ریکوری شروع ہو گئی اور باڈی آہستہ آہستہ ٹھیک ہو گئی۔ یقین مانیں یہ 90% سب کانشیس مائنڈ آپ کی زندگی کو 100% بدل سکتا ہے۔ اب آپ سوچ رہے ہوں گے کہ ہم اس کو کیسے یوز کر سکتے ہیں، کیسے اس کو ریسیٹ کر کے ری پروگرام کر سکتے ہیں۔ جیسا کہ آپ جانتے ہیں کہ ہمارا سب کانشیس مائنڈ سب سے زیادہ رات کے وقت ایکٹیو ہوتا ہے، اور یہ ٹائم ہوتا ہے ہمارے سونے سے کچھ 10 منٹ پہلے، جب ہماری باڈی سلیپنگ موڈ پر جا رہی ہوتی ہے اور ہمارا کانشیس مائنڈ ویک ہو رہا ہوتا ہے، اور ساری پاور سب کانشیس مائنڈ کے پاس جا رہی ہوتی ہے۔ اس ٹائم پر ہمارے سب کانشیس مائنڈ کو جو آرڈر دیا جاتا ہے، ہمارے برین کے امیزنگ پاور اسی طرف لگ جاتے ہیں۔ ہم میں سے زیادہ تر لوگ ایسے ہیں جو رات کو لیٹ کر ایسی باتیں سوچتے ہیں جن سے وہ اداس ہو جاتے ہیں، اور ایسے ہی سوچتے سوچتے وہ سو جاتے ہیں۔ وہ تو سو جاتے ہیں پر یہ ساری نیگیٹیوٹی ان کے سب کانشیس مائنڈ میں اسٹور ہو جاتی ہے، اور جب وہ صبح جاگتے ہیں تو اس نیگیٹیوٹی کا اثر ہمارے کانشیس مائنڈ پر پڑتا ہے اور وہ خود کو ڈپریس فیل کرنے لگتے ہیں۔ اب آپ کو بتاتے ہیں اس کا بہترین حل کیسے آپ اپنے مائنڈ کو ایکٹیو کر سکتے ہیں۔ کرنا بس یہ ہے کہ سونے سے کچھ دیر پہلے آپ نے کچھ برا یا نیگیٹو نہیں سوچنا۔ دن میں جو بھی برا ہوا اسے بھول کر خود کو پازیٹیو اور اچھی بات یاد دلانی ہے۔ خود کو یقین دلائیں کہ سب کچھ ٹھیک ہے۔ نیگیٹو لوگوں کی اور تھاٹس کی آپ کی لائف میں کوئی جگہ نہیں۔ آپ میں اتنا پاور ہے کہ آپ اپنی لائف کو بہترین بنا سکتے ہیں۔ لائف کی پرابلم سے لڑنے کا اپنا ہی مزہ ہے۔ جتنی اسٹرگل ہوگی رزلٹ بھی اتنا ہی اچھا آئے گا۔ دوستو، جب آپ خود سے یہ باتیں کریں گے تو یہ ساری پازیٹیو تھاٹس آپ کے سب کانشیس مائنڈ میں اسٹور ہو جائیں گی، اور جب آپ صبح اٹھیں گے، بلیو کریں آپ پورا دن ایکٹیو اور پازیٹیو فیل کریں گے، اور ایک الگ ہی ہیپینس والی فیلنگ آپ کے اندر ہوگی، اور آپ اپنا ہر کام بہترین طریقے سے کر پاؤ گے۔ صرف کچھ منٹ اپنے لیے نکالیں اور اپنی لائف کو خود بدلیں۔ دوستو، امید ہے آج جو ہم نے آپ کو بتایا ہے اسے آپ پریکٹیکلی ضرور آزمائیں گے۔ اگر ویڈیو اچھی لگی تو لائک اینڈ شیئر ضرور کیجیے گا۔ پھر ملتے ہیں اپنی نیکسٹ ویڈیو میں۔ شکریہ۔